अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैत अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकत अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। लादादाद रुदोसलाम बेशुमार रुदोसलाम मेरे और आपके प्यारे तसोने तमन मोने आका हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, आपकी आल पर और आपके असहाब पर। जी अजीज़ दोस्तों, जैसा कि थंबनेल में हमने बताया है कि पाकिस्तान में 9 फरवरी से 12 फरवरी 2025 कहाँ लाइव बर्फबारी मुतवक्को है, तो उसी हवाले से ये आज की वीडियो है। और इस वीडियो को भेजने वाले हैं बशीर खान साहब, जो कि वादिय स्वात कलाम से हमें ताज़ा तरीन अपडेट्स फराहम करते हैं। ये उन्हीं की वीडियोज़ हैं और आप देख सकते हैं कि कलाम में इस वक्त सिचुएशन क्या है, लेकिन ये कल की वीडियोज़ हैं, यानी कि 8 फरवरी की हैं। और आज 9 फरवरी को फिर यहाँ पर क्या सूरत हाल डेवलप हो रही है, इसके बारे में आगे चल के आपको बताते हैं। और उसके साथ साथ आपको ये भी बताएंगे कि ना सिर्फ इस स्वात कलाम के दीगर मकामात भी ऐसे हैं कि जहाँ पर लाइव बर्फबारी मुतवक्को है। होगी नहीं होगी ये मेरे रब कादर करीम को पता है, लेकिन हमारा काम है कि पेशन गोई करना और आपको गाइड करना। बाकी एक्चुअल में क्या होना है वो ग़ैब का इल्म कोई भी नहीं जानता है। कुछ दोस्त नाराज़ हो जाते हैं कि मलिक साहब आप मिस गाइड करते हैं, मिस लीड करते हैं, लेकिन हमारा काम मिस गाइड या मिस लीड करना नहीं होता है, सिर्फ इन्फॉर्मेशन देना होता है। बाकी तो मेरे रब कादर करीम का अपना ये फ़ैसला होता है कि कब कहाँ क्या बरसाना है और क्या नहीं बरसाना। जैसा कि आज से एक हफ़्ता कबल हमने आपको अपडेट दी थी कि मरी और गलियात में 12 फरवरी 11 फरवरी को अच्छा चांस है बर्फ़ पड़ने का, लेकिन अभी वो चांसेस मधूम होते जा रहे हैं। तो वक्त के साथ चीज़ें बदलती हैं और बदलने के साथ साथ फिर आगे क्या हालात होते हैं ये तो अल्लाह ही जानता है, बंदे की बस की बात नहीं है। तो चलते हैं, आपको बताते हैं कि पाकिस्तान में 9 फरवरी से 12 फरवरी तक कहाँ का बर्फबारी मुतवक्का है। तो सबसे ज़्यादा जो चांसेस हमें नज़र आ रहे हैं वो हैं स्वात के इलाके कलाम में। जी हाँ, जिसमें आज 9 फरवरी को ये कल जो बादल आपको नज़र आ रहे थे ये घने होते जा रहे हैं और ये बादल अगले 3 से 4 घंटों में फिर यहाँ पर बारिश और फिर उसके साथ बर्फबारी बरसाने के लिए तैयार है। लेकिन इसमें एक और चीज़ भी आपको साथ साथ बतानी है कि ये सिलसिला आगे चलता रहेगा और 9 से फिर आगे कल 10 और फिर 11 और 12 और ये सिलसिला बढ़ता चलता जाएगा। 12 फरवरी तक ये जो सिलसिला चलेगा इसमें मुतवक्को है कि अच्छी खासी तगड़ी बर्फ़ पड़ सकती है, जिसमें 1 से 2 फुट बर्फ़ पड़ने का भी इम्कान मौजूद है। ऐसे ही हालात में पिछले साल भी बर्फ़ पड़ी थी और काफ़ी ज़्यादा पड़ी थी और उसमें तारीख़ों की कोई आगे पीछे हेर फेर तो हो सकता है कि यानी कि आज इस साल जो इन तारीख़ों में पड़ रही है तो पिछले साल पिछले थोड़ा सा कबल जल्दी पड़ चुकी थी, लेकिन यह है कि इन्हीं दिनों में बर्फ़ पड़ने का इम्कान मौजूद रहता है। रास्तों की अगर बात करें तो स्वात के इलाके कलाम तक रास्ते खुले रखने की हर मुमकिन कोशिश की जाती है बर्फबारी के दौरान। और ऐसे में जो इंतज़ामिया है वो रोड खुला यानी कि रोड क्लियर करने के लिए साथ साथ अपनी मशीनरी जो सी है वो तैयार रखती है। इसलिए अगर कोई दोस्त आना चाहते हैं यहाँ पर लाइव स्नोफॉल देखने के लिए तो उन्हें किसी किस्म का मसला नहीं होगा। हाँ, अलबत्ता ऐसा है कि जिनके पास 4x4 गाड़ी नहीं है, छोटी गाड़ियाँ हैं, वो ज़्यादा बर्फबारी की सूरत में उनके लिए बेहतर ये है कि वो अपनी गाड़ियाँ बहरीन में पार्क करें और बहरीन से आगे या फिर आप लोकल मंगोरा तक आ जाएँ और मंगोरा से आगे कलाम तक आप 4x4 जो सी वो जीप्स हायर कर लें। उस सिलसिले में भी आप हमसे रब्ता कर सकते हैं। मेरा नंबर स्क्रीन पे मौजूद होगा आगे। मेरा नाम मलिक अब्दुल शकूर 0313522404 नंबर है और आप हमें रब्ता करें। हम इंशाल्लाह आपको मंगोरा या बहरीन से अगर आपको 2-3 दिन के लिए 4x4 गाड़ी चाहिए होगी तो इंशाल्लाह उसकी सहूलियत फराहम करने की पूरी कोशिश करेंगे। इसके साथ साथ अगर बर्फ़ नॉर्मल होती है, इतनी ज़्यादा तय नहीं जमाती है, थोड़े थोड़े वक्फे से चलती रहेगी, तो फिर उसके लिए आप अपनी गाड़ी पे बआसानी आ सकते हैं, फिर कोई मसला नहीं है। उसके अलावा कलाम के अंदर यहाँ पर होटलिंग के हवाले से अगर आप बात करें तो ये देखिए से होटल कलाम इंटरकॉन है, ये बशीर भाई इनका नंबर भी आगे स्क्रीन में मौजूद होगा। आप इनसे रब्ता कर सकते हैं और यहाँ पर क़याम कर सकते हैं। इस जैसे काफ़ी होटल हैं, ये दरमियाने दर्जे के होटल हैं, इसमें आपको बआसानी रूम दस्तयाब होगा और यहाँ पर तकरीबन नॉर्मल सहूलियात जो सी होती हैं वो सभी दस्तयाब होंगी हैं, जिसमें गर्म पानी है, हीटर है और साफ़ सुथरे नीट एंड क्लीन कमरे आपको अवेलेबल होंगे। इसी तरह कलाम के मेन बाज़ार में दीगर भी होटल्स मौजूद
موجود ہیں جن کے اندر کرایہ جو ہے وہ 3-4 ہزار روپے سے لے کر پھر اپ ٹو 10 سے 15 اور اب تو 20 ہزار روپے والے کمرے بھی کلام میں دستیاب ہیں، یعنی کہ نارمل سے نارمل اور اچھی سے اچھی ہر قسم کی اکاموڈیشن یہاں پر دستیاب ہے۔ باقی رہی بات برف موجود ہے کہ نہیں ہے، وہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پر برف پڑی ہوئی بھی موجود ہے، اور برف یہ کہ لوگ کہتے ہیں کہ جی کیا ہم جب جائیں گے تو اگر لائف برف نہیں پڑتی ہے تو کیا برف پڑی ہوئی ملے گی، تو اس کے لیے بھی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ برف پڑی ہوئی یہاں پر موجود تھی، اور آپ نے خود اس کا یہ وٹنس بھی ہے کہ یہ اتنی برف یہاں پر پڑی ہوئی موجود ہے، اگر آپ جائیں گے تو آپ کو برف پڑی ہوئی مل سکتی ہے۔ یہ جی ایک کلام ہوٹل جو ہے اس کا ہم نے آپ کو دکھا بھی دی ہے کہ یہ اس طرح کے کمرے ہوادار ہیں، ہر کمرے کے آگے برآمدہ ہے اور آگے بڑا زبردست ویو ہے، آپ باہر بیٹھ سکتے ہیں، لائف پر کو انجوائے بھی کر سکتے ہیں، اور یہاں کی جو سہولیات ہیں اس کے بارے میں بھی آپ کو انفارم کر دیا گیا ہے۔ اب ساتھ ساتھ آپ کو یہ بھی بتاتے چلے کہ سوات کے مزید جو علاقے ہیں برف باری کے دوران ان میں کہاں کہاں اگر آپ جا سکتے ہیں تو اس میں اوشو فارسٹ اور پلوگا ویلی تک آپ بآسانی 4x4 جیپ پر جا سکتے ہیں، اور اگر برف نہ پڑ رہی ہو جس طرح کہ یہ موسم ہے اور یا بالکل لائٹ برف ہو تو آپ اپنی گاڑی کے پر بھی اوشو فارسٹ اور مٹلتان تک جا سکتے ہیں۔ آگے پلوگا ویلی تک راستے بیچ میں سے کچھ خراب ہیں، وہاں میں ریکمینڈ نہیں کروں گا، اگر آپ نے پلوگا ویلی جانا ہے تو پھر آپ جیپ کر کے جائیں گے۔ دیگر جو مقامات ہیں جہاں جہاں پر برف مثلا نارمل ہے، برف زیادہ نہیں پڑی ہوتی ہے، تو وہاں پر پھر آپ بآسانی اپنی گاڑی پر بھی جا سکتے ہیں۔ اس میں میں نے آپ کو جیسے کہ بتایا کہ اوشو کا گاؤں ہے، اوشو فارسٹ ہے، اور اسی طرح اس سے آگے تھوڑا سا آگے مٹلتان ایک ولیج ہے جو اس میں آپ جہاں کے قدرتی نظارے اور قدرتی 100 سالہ پرانی تاریخ کو آپ وٹنس کر سکتے ہیں، وہاں تک آپ جا سکتے ہیں۔ اچھا، اب سوات کلام کے علاوہ ہلکا پھلکا چانس ابھی بھی 20 سے 30% بارش کا چانس ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ ٹمپریچر اگر گر گیا تو پھر نتھیا گلی میں بھی تھوڑی بہت ہی لائف برفباری چھانگلا گلی کے قریب متوقع ہے، اور اسی طرح اگر ہم دیکھیں تو کشمیر کے کچھ علاقے ہیں جن میں کیل اور اڑنگ کیل ہے، وہاں پر شاردہ سے آگے آگے وہاں پر بھی برفباری متوقع ہے۔ لیکن کشمیر کے حوالے سے میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ انفراسٹرکچر کے حوالے سے وہاں پر پھر آگے شاردہ سے آگے گاڑی جو ہے برفباری کے دوران لے جانا حماقت ہے، کیونکہ وہاں پر پچھلے اس سیزن میں کافی سارے لوگوں کا جو گاڑیاں ہیں ان کی سلپنگ اور ایکسیڈنٹ کے واقعات رونما ہوئے ہیں، تو اس لیے کشمیر کے حوالے سے تو میں اسٹرکٹلی کہوں گا کہ وہاں آگے پھر گاڑی لے جانا جو ہے بالکل بھی نہیں چاہیے۔ آپ اپنی گاڑی شاردہ میں، کیرن میں، دینجر میں کہیں بھی پارک کریں اور اس کے بعد آگے 4x4 گاڑیوں کا استعمال کریں۔ جہاں تک بات کریں اگر سوات کلام کے اندر آتے ہیں تو 4x4 گاڑی میں 7,000 پر ڈے پہ وداؤٹ فیول، اور باقی فیول آپ کا اپنا وہ بھی آپ ہائر کر سکتے ہیں، نہیں تو پھر ود فیول ڈرائیور کا کھانا پینا رہائش سمیت 10 سے 12 ہزار روپیہ پر ڈے کے اوپر سے آپ کو گاڑی مل جاتی ہے۔ اگر آپ مینگورہ آتے ہیں اور مینگورہ سے ایک رات آپ مالم جبہ قیام کرتے ہیں، کیونکہ مالم جبہ بھی ایک ڈسٹینیشن ہے یہاں پر، اور اس کے علاوہ پھر 2 راتیں آپ کلام رکھتے ہیں اور 3 راتیں 4 دن کا پیکج کرتے ہیں، تو اس صورت میں آپ کو 10 سے 12 ہزار روپیہ پر ڈے پر گاڑی مل سکتی ہے، جس میں فیول بھی شامل ہے، ڈرائیور کا کھانا پینا بھی شامل ہے، باقی ہوٹلنگ اور آپ کا اپنا کھانا پینا وہ آپ کی اپنی ذمہ داری ہے۔ ایک فیملی اگر آتی ہے تو اس کے لیے یہ بہترین پیکیج ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی تھا، انشاءاللہ مزید جو اپڈیٹس ہوں گے آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ مجھے اجازت دیں، اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد، جیتے رہے، خوش رہیں، آباد رہیں۔